然后我们家的话就是地，连网站的一些都是然后那边的塑料垃圾嘛，也弄，把这个垃圾地啊、水啊这些，灯地啊、水地啊这些，地地啊这些现在都是旧房子啊，都是垃圾处理的。सही हदीस में मशहूर है कि ईद की रात में जो आदमी इबादत करता है तो जिस दिन सारे लोगों के हुजूम भर जाएंगे उस दिन उस ईद की इबादत में इबादत करने वालों के दिल जिंदा होंगे। आदतदार फरमाते हैं इस्तेमाल कयामत करे है, आदतदार फरमाते हैं फितने बसात करे है, यानी जिस वक्त दिल बहुत उदास होंगे, दिल बेकाबू हो जाएंगे, जो आदमी की रात में इबादत करता है अल्लाह ताला उसकी बरकत से उस खौफनाक दिन में उसके दिल को मुतमईन रखेंगे। ईद की रात किस तरह गुजारनी चाहिए? आमतौर पर हमारे माशरे में मर्द तो ईद की रात किस तरह गुजारता है, कपड़े सीने की किताब रहती है, टोपी वगैरह लाने की किताब रहती है, इत्र वगैरह खरीदने की किताब रहती है, इधर उधर दौड़ धूप और भाग दौड़ से रात गुजारते हैं। आमतौर पर नौजवान इस तरीके से रात को जाया करता है और हमारी माँ कहते हैं या तो घर के पर्दों को बदलने में या घर की सफाई में या घर की मेहंदी वगैरह में या कपड़ों की अस्तरी और आयरन वगैरह में इस रात को जाया कर देती है। बदन को संवारने के लिए, घर को संवारने के लिए पूरा साल पड़ा हुआ है। ईद उल फितर और ईद उल अजहा की रात अहदीस से और आधार सहाबा से मालूम होता है दिल को संवारने की है। इस रात की इबादत के लिए तीन हैसियत है। एक हैसियत तो यह है कि आदमी इस बात का एहतमाम करे कि इस पूरी रात में एक भी गुनाह मुझसे न होने पाए। अगर इबादत न हो तो कम से कम इसका ख्याल रखे कि ईद की रात में मगरिब और इशा और फज्र की नमाज बाजमात तकबीर ओला और सदर ओला के साथ पढ़ पाए। आखिरी दर्जा है। दूसरा दर्जा है कि रात का कुछ हिस्सा अल्लाह की इबादत में गुजारे और हदीस में जो फजीलत बताई गई है बोलता नहीं, उस वक्त दिल बोलता नहीं होगा, दिल जिंदा रहेगा, इस वक्त बहुत सारे इंसान के रूप बोलता हो जाएंगे। शुरुआत हदीस फरमाते हैं इस हकीकत को हासिल करने के लिए रात का ज्यादा से ज्यादा होकर इबादत में गुजारना चाहिए। और हम तो ये फरमाते हैं कि हमारे वो हजरात जिन्होंने माशाल्लाह अल्लाह की तौफीक से अल्लाह की मदद से एतिकाफ किया है महीने का, 20 दिन का, 10 दिन का, उनके लिए बहुत बेहतर और मुनासिब है। इस तरह शबे कदर की तलाश में 10 रातें अल्लाह के घर में गुजारी है, इस फजीलत को पाने के लिए ईद की रात भी अल्लाह के घर में गुजारे। इसलिए कि मौतदी सोता है तो भी इबादत है और जागता है तो भी इबादत है। तो यार इस फजीलत को पाने के लिए अगर मौतदी इस रात को मस्जिद में गुजारे तो इंशाअल्लाह वो इस फजीलत को पाने वाले हैं। दूसरे सारे भाई उसी की दरख्वास्त है, हमारी माँ है उसी की दरख्वास्त है कि पूरे रमजान की हमारी एक आदत बनी हुई है रात को न सोना या रात को बहुत कम सोना, लिहाजा ईद की रात में आमतौर पर नींद आती भी नहीं है। जब नींद आती ही नहीं है तो बहुत अच्छा मौका है कि ज्यादा से ज्यादा वो अल्लाह की इबादत में गुजारे। और इसी तरीके से नवाफिल है, तहज्जुद है, सलातुत्तौबा है,
اس طرح اور اس سوال سرات الرواقی ہے سرات الترقی ہے اس کے اندر اتار ہے. اس لیے ایسی پھر آپ کو نہیں آتی نہیں ہے. آپ بہت بہت اگر کوئی سونے والے بھی ہیں تو 2 گھنٹے 3 گھنٹے اس سے زیادہ نہیں. تو اگر کم سے کم 2 گھنٹے ہی ہمیں عبادت کے لیے مل جائے اور عبادت میں گزار دیں ہمارے لیے بہت اچھی بات ہے. دوسری بات بہت حد سے یاد کرنی ہے, آپ تعاون ہے اپنی توفیق سے رمضان کا مہینہ دوسرے مہینوں کے مقابلے میں عبادتوں کے ساتھ گزارنے کی سعادت بخشی. نمازوں کا بھی اہتمام ہوا, نوافل کا بھی اہتمام ہوا, تلاوت کا بھی اہتمام ہوا, دعا توبہ کا بھی اہتمام ہوا اور ذکر و اذکار اور استغفار کا بھی اہتمام ہوا. میرے بھائیوں اور میری ماں بہنوں کہیں غفلت سوار نہ ہو جائے اور عید کا چاند ہونے پر فوراً ہمارے دیہوں پر تباہی اور بربادی نہ آ جائے اور ہماری جو مسجدیں آباد کی ہمارے جو گھر آباد تھے ایک دم سے وہ ویران اور برباد نہ ہو جائے. یاد اس کا خیال رکھے کہ جس طرح ہم نے فرائض کا اہتمام رمضان میں کیا ہے ان شاء اللہ رمضان کے بعد بقیہ 11 مہینے اس کا اہتمام کریں گے. تلاوت کا اہتمام کیا ہے, چاہے مقدار کم ہو جائے لیکن روزانہ تلاوت بھی کرتے رہیں گے. دیگر تسبیحات اور استغفار کا اہتمام کیا ہے, نوافل کا اہتمام کیا ہے, ان شاء اللہ اس کو بھی باتیں رکھیں گے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ رمضان میں جو فرائض کے اہتمام کی تھوڑی بہت عادت پڑی ہے یہ عادت اگر ہم باقی رکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ فرائض کے علاوہ نوافل کی پابندی کرتے رہے. اگر نوافل کی پابندی کرتے رہے, ذکر و اذکار کی پابندی کرتے رہے, توبہ استغفار کی پابندی کرتے رہے, تلاوت کی پابندی کرتے رہے تو ان شاء اللہ فرائض کی پابندی بہت آسانی کے ساتھ ہوگی. اور جو رمضان میں جس عبادت کی توفیق ہوئی ہے اور جس عبادت کا اہتمام ہوا ہے اگر تھوڑی کوشش کریں گے تو ان شاء اللہ پورا سال اس کا اہتمام آسان ہو جائے گا. لہٰذا 5 فرض نمازوں کا اہتمام, روزانہ کوئی تلاوت کا اہتمام, تہجد اور تہجد میں تو کم سے کم عوامین ہے, اشارات ہے, چاش ہے, اس کا جو اہتمام ہے اس کو تو ضرور رکھے. اور اگر اللہ توفیق اور تہجد کا اہتمام کرے اس بات کا بھی خاص خیال رکھیں گے کہ ہم رمضان کے بعد جو عبادت کا نقشہ ہے, جو عبادت کا رنگ ہے اس کو باقی رکھیں گے, اس کو ختم نہیں ہونے دیں گے. تیسری چیز عید کے بارے میں یہ ہے کہ اس بات کا اہتمام رکھیں کہ عید الفطر کے لیے مضمون کیا ہے. یہ کوئی بھی ہے مستحق یہ ہے کہ اس کی رات کا زیادہ حصہ عبادت میں ہوتا ہے, کچھ آرام بھی کر دیں. صبح سویرے اٹھے ماشاء اللہ سارے کھانے کو اٹھے ہی ساتھ میں تہجد بھی پڑھ لیتے ہیں. اس بات کا اہتمام ہے کہ صبح ساتھ سے کم 8 گھنٹہ پہلے اٹھ جائیں گے. اگر 5 بجے صبح ساتھی ہے تو ہم 7:30 بجے کو اٹھ ہی جائیں گے اور 7:30 بجے اٹھنے کے بعد اس وغیرہ سے فارغ ہو گئے چند رکعت کے نوافل پڑھیں گے. ایک اور نہیں کرنا ہے اس کے لیے میں تمام مسجد کے ذمہ داروں سے بھی یہ درخواست کروں گا کہ ہمارے یہاں فجر کی نماز کا جو وقت ہے رمضان کا عید کے دن کے لیے وہ آتے رکھیں اور دوسرے دن اپنے اپنے اعتبار سے بھر دیں تاکہ لوگوں کی جو عادت ہے تہجد بھی پڑھ لیں گے, اپنے معاہدے کے اندر فجر کی نماز بار بار مسجد میں بھی پڑھ لیں گے, 5 منٹ 5 بج کر 5 منٹ کا وقت ہے, 10 منٹ کا وقت ہے, جو بھی اپنے معاہدے میں وقت ہے اس وقت کو عید کے دن کے لیے باقی رکھیں تاکہ عید کی نماز لوگ جلدی سے پڑھ لیں اور پڑھنے کے بعد عید کی تیاری میں مشغول ہو جائیں. جس گھر میں لوگ زیادہ ہے فجر کی نماز کے بعد رہے گا حوصلے سے فارغ ہونا مشکل ہے. عید کے دن مضمون یہ ہے کہ حوصلہ رہے, پہلے تو یہ فجر کی نماز سوار جلدی اٹھے یعنی صبح سویرے اٹھے اور فجر کی نماز اپنے
اپنے محلے کی مسجد میں یا مسجد میں پڑھیں باجماعت تنگی رول آئے سر. یہ دوسری سنت. تیسرا مسنون عمل یہ ہے غسل کرنا ہے. اگر وقت میں گنجائش رہتی ہے کہ فجر کے بعد بھی ہم نے غسلہ کیا تو ہم وقت پر سارے چھ بجے کی طرح پہنچ جائیں گے تو ٹھیک ہے بعد میں غسلہ کر لیں. اور اگر لوگ زیادہ ہے وقت کم ہے تو فجر کی نماز سے پہلے ہی غسلہ کر لیں. اللہ کے صحابہ رضی اللہ عنہ کے دونوں عمل ملے ہیں. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کام کیا تھا فجر کی نماز کے بعد فوراً گھر آتے تھے جلدی غسلہ کرتے تھے اور ان کا پہنچ جاتے تھے. عیدگاہ کی طرف جب نکلنا شروع کرے
तो दो रास्ते होता है, एक रास्ते से ईदगाह जाना है, दूसरे रास्ते से ईदगाह से आना है। आमतौर पर हमारे यहाँ होता है माशाल्लाह हमारे गाँव की धरती भी इतनी अच्छी है कि इधर ईदगाह नहीं इधर व्यवस्था है और इधर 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 बस्ती है, तो तीनों एक चक्कर में हो जाता है। और अच्छा कि भाई खुशी का दिन है, खुशी में हम अपने सिद्धों को याद रखते हैं, अपने भाई बहनों को, दोस्त अहबाब को, घर वालों को याद रखते हैं, हमारे जो बूढ़े हैं, हमारे जो मौसिन, हमारे जो बड़े खबरों में सोए उनको भी याद करते हैं, पूरी बात तो नहीं अच्छी चीज है। और खुशी को एहतार बनने के लिए जरा समझदान भी जाए कि भाई कितनी भी खुशी हो आप इसको ना तो नहीं दोबारा एक रास्ते से गिरता है। जब ईदगाह आना शुरू करे अपनी छान चले और आहिस्ता आवाज से इकट्ठी तरह के मौके पर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर हुआ ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर व लिल्लाहिल हमद पढ़ता है, उस साथी का उसको सलाम करे, किसी ने सलाम किया उसको जवाब दे और उसे ये पूछे और ये वृद्ध करता है ईदगाह पूछे। ईदगाह पहुँचने के बाद अभी कुछ देर देखो ये आज का दिन है, आज इशारा नहीं पढ़नी है, नमाज का वक्त होगा, नमाज हुई, नमाज पढ़े, नमाज पढ़ने के बाद अपनी हैयत पर क़िबला की तरफ रुख करके बैठे रहे और इसके बाद इमाम साहब खुतबा देंगे उस खुतबे को सुने। देखो खुतबा तो ईद का सुन्नत है लेकिन उसका सुनना वाजिब है, लिहाजा मैं तमाम मर्दों से दरख्वास्त करूँगा कि ईद की नमाज के लिए ऐसे वक्त में पहुँचे कि पहले शुरू में बात हो पूरी बात भी हम सुने, ईद की नमाज भी पढ़े और ईद की नमाज के बाद पूरा खुतबा भी सुने। जब तक खुतबा पूरा नहीं होगा हमारा कोई भी भाई उधर नहीं जाएगा। खुतबा हो गया, अब मैं दूसरे रास्ते से आना है, दूसरे रास्ते से आते हुए तकबीर पढ़ते हुए सलाम मुसाफा करते हुए लोगों को खुशी मुबारकबादी देते हुए खुशी के अल्फाज और निकलने के बाद दूसरे रास्ते से अपने घर पहुंचे पाकिस्तान है, अगर पाकिस्तान में जाना चाहता है अपने लोगों को इस सारे सवाल करें सारा मोमिन को जितने भी हमारे पाकिस्तान में सोए हुए हैं चाहे वो अपना रिश्तेदार है चाहे रिश्तेदार नहीं है चाहे मुकामत है कोई भी है चाहे हमारे मुसलमान भाई है हमारे मुसलमान माँ बहन है सबके लिए इंतजार तौर पर अपने लोगों के और सबके लिए ये सारे सवाल करें सवाल नहीं करते कोई बात नहीं उस रास्ते से चल कर अपने घर पहुँचे और वहाँ भी अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर और इतने हम पढ़ता है एक बार बार करता है। एक रास्ते से जाना हुआ दूसरे रास्ते से आना हुआ ये सब मज़मून है ईद के दिन का। ईद के दिन का एक मज़मून अमल ये है कि ईद के दिन अपने अहलो आयाल पर खर्च में गुस्सा करें, अपने बच्चों को, अपनी बच्चियों को, अपनी औरत को, अपने घर वाले को गुस्सा के साथ पैसे दे ताकि खुश दिली के साथ खाने पीने पहनने का एहतमाम करे, तंदुरुस्ती और बकरी न करे, आने की आदिरात फजूल खर्ची भी न करे। हमारे बच्चे खिलौनों में बहुत फजूल खर्ची करते हैं, इनको तरकीब तो कि खिलौने जो सुबह से शाम तक भी चलने वाले नहीं है, इससे अच्छा है खाने की चीज पीने की चीज ये खाए। ऐसे भी हमारे बच्चे के दिन घर बताते नहीं है वो विवाहों में खाते हैं, उनको तरकीब दे इस तरह खाने पीने की चीज हो, ज्यादा ऐसी चीज ना हो, गंदू ना हो और इसी तरह ऐसा घोड़ा ना हो जिससे लोगों को तकलीफ हो, इसका भी ख्याल रखे। तो ये मुस्ताक ये भी है ईद के दिन का मसलूम आम ये भी है कि अपने घर वालों पर खाने में पीने में पहनने में शरीयत के दायरे में रहते हुए उत्साह करें, बाकी और खंडियाँ करें। और एक मुस्ताक ये भी है इस दिन में अपने गरीब मुसलमान भाइयों पर मुस्कान के साथ सबका है, इतना सुना है कि हमारे जो गरीब भाई है अल्लाह ने अगर हमें माल गौर की है आज उनको एहसास नहीं होना चाहिए कि भाई हम गरीब हैं हमारे पास पैसे नहीं है, बल्कि होना ही चाहिए इतनी मुस्कान।
مسکراہٹ ہونی چاہیے، اتنا سبقہ قرار کرنا چاہیے کہ آپ ان کو ان کی قربت کا احساس نہ ہو، جس طرح ہم خوشی مناتے ہیں پیسوں کے ساتھ، ہمارے وہ غریب بھائی بہنیں بھی پیسوں کے ساتھ خوشی منا سکے۔ سبقہ کرنا، اپنے گھر والوں کا مسکراہٹ دینا، کھانے کے لیے پہننے میں یہ بھی مسکراہٹ ہے، اور سبقہ کرنا ہو یہ بھی مسکراہٹ ہی ہے۔ ہمارے یہاں عید کا موقع آتا ہے تو دو دو قسم کے لوگ آتے ہیں، ایک تو چٹور والے آتے ہیں اور جھنپی والے آتے ہیں، ٹھیک ہے، خوشی کا موقع ہے بچے ہیں۔ لیکن میں اپنے بڑیوں سے، اپنے بھائیوں سے بہت درد دل کے ساتھ کیا کروں گا، ہماری پاس بچیاں جو بیچاری بڑی ہوتی ہے، چاہے عمر کے اعتبار سے بڑی نہ ہو، دیکھنے کے اعتبار سے بڑی ہے، 5 سال 7 سال 8 سال بچی ہے تو رہے گی، لیکن 9 سال 10 سال بچی ہے، اب وہ عمر کے اعتبار سے بڑی ہے، وہ شمپین میں ناچتی ہے اور کودتی ہے، اور ان کے سروں پر دوپٹہ بھی نہیں ہوتا ہے، اور ان کا لباس بھی تیار نہ ہوتا ہے۔ ہمارے ان بچوں کو ابھی سے بچانا ہے، ان بچیوں کو کہنا ہے کہ آپ کو جھنڈول میں بیٹھنا ہے، جھنڈول میں رقص کرنا ہے، جھنڈول میں مناچنا، یا آپ کا کام نہیں کی۔ وہ بہت چھوٹی بچیاں جن کو کوئی خارج میں نہیں لاتا، جن کی طرف کوئی خواہشات سے نہیں دیتا، اگر وہ اس طریقے سے چلے جائے اور پوچھے تو حیرت کی بات نہیں ہے۔ لیکن ہماری وہ بچیاں جو دیکھنے کے اعتبار سے، ادو قامت کے اعتبار سے بڑی ہے، چاہے عمر کے اعتبار سے چھوٹی ہے، اور لباس کی بھی آیا نہ آئے، ایسی وہ اس طرح جھنڈی میں بٹھانا اور جھنڈی میں بلوانا اور اس طرح گلی گلی ان کا گھومنا پھرنا، یہ اچھی چیز نہیں ہے۔ پہلے اس سلسلے میں گھر رہ چکا ہوں، اس سلسلے میں خاص اہتمام کرے۔ اب تعالیٰ شان ہونے جو باتیں گہروائی، اب تعالیٰ اپنے عمل کی بہت ہی تصدیق فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔
Yeah.
Thank you.